नाज़रीन इकराम, सरज़मीन मिस्र अपनी हज़ारों साल पुरानी तारीख़ को अपनी आगोश में छुपाए हुए है, जिसे आज का जदीद इंसान मुसलसल कोशिशों से समझने में मसरूफ़ है। आए दिन सरज़मीन मिस्र से कोई ना कोई ऐसा इंकिशाफ ज़रूर होता है जिसे देखकर आज के जदीद इंसान भी हैरत ज़दा रह जाते हैं। मिस्र के असरार और पोशीदा राज इंतहाई हैरत अंगेज़ हैं। कदीम मिस्रियों की ज़िंदगी और इनका आपस में बर्ताव, मौत के बारे में इनके ख़यालात और दीगर चीज़ें इंतहाई अजीब व गरीब हैं, जिन्हें आजकल के माहिरीन के लिए समझना बेहद मुश्किल है। नाज़रीन, हाल ही में मिस्र में होने वाली एक और अहम दरियाफ्त में एक ऐसी किताब माहिरीन के हाथ लगी है जिसने न सिर्फ कदीम मिस्री मेथडोलॉजी के बेहद अहम राज आश्कार किए हैं, बल्कि जदीद ज़माने के निहायत अहम ख़तरे यानी दजाल के बारे में भी निहायत अहम इंकिशाफ किए हैं। ये किताब निहायत अहम है और इसके अंदर बयान करदा बातें न सिर्फ मिस्रियों के कदीम तर्ज़ ज़िंदगी पर रोशनी डालती हैं, बल्कि आज से हज़ारों साल कबल भी इस दुनिया के सबसे बड़े ख़तरे यानी दजाल के बारे में भी इसमें बेशुमार मालूमात मौजूद हैं। आज की इस वीडियो में हम इस किताब के बारे में मज़ीद बात करेंगे और आपको बताएंगे कि मिस्री इस किताब का इस्तेमाल किस काम के लिए किया करते थे। इसके साथ साथ हम आपको मिस्रियों के अकीदा, ज़िंदगी और मौत के बारे में भी बताएंगे और इस सारे मामले में दजाल का क्या किरदार है इसके बारे में भी आपको आगाह करेंगे। तो लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, ये किताब माहिरीन आसार क़दीमा जो कि कदीम मिस्रियात पे अथॉरिटी का दर्जा रखते हैं, इन्हें मिस्र के एक नहायत कदीम और मतरूक मकबर से दरियाफ्त हुई है। इस किताब को उर्दू में हम दो रास्तों की किताब या जो नाम माहिरीन ने इसे दिया, इसकी रूह से इसे बुक ऑफ टू वेज कहा जा सकता है। जैसा कि नाम से जाहिर है कि इस किताब में ज़िंदगी गुजारने के उसूलों से लेकर इस दुनिया से जाने के बाद तक के उसूल और ज़वाबित मिस्री अकीदे के मुताबिक बयान करती है। कदीम मिस्री इंसानों के इस तरह से मरने या ज़िंदा रहने पर यकीन नहीं रखते जैसा कि हम यकीन रखते हैं। यहाँ तक कि मरने के बाद की ज़िंदगी के मुतालिक भी कदीम मिस्रियों के अकायद और रसूम व रवाज बिल्कुल ही मुख्तलिफ थे। जिस तरह से मुसलमान, यहूदी और ईसाई मरने के बाद ज़िंदगी पर यकीन रखते हैं और जज़ा व सज़ा पर यकीन रखते हैं, यानी मरने के बाद इंसानों को अपनी ज़िंदगी में किए हुए अमाल का हिसाब किताब देना पड़ेगा और खुदा के हुजूर अपने हर अच्छे या बुरे अमल के लिए जवाबदेह होना होगा। इसके बाद हमारे अमाल के हिसाब से हमें जन्नत या जहन्नुम में डाला जाएगा और हमें अबद तक जन्नत या जहन्नुम तक रहना होगा। हम या तो अपनी नेकियों का इनाम पाएंगे और हमेशा खुश रहेंगे, या फिर जहन्नुम में हमेशा अपने गुनाहों की सज़ा पाते रहेंगे और तकलीफ़ और अजाब में गिरफ्तार रहेंगे। यही बुनियादी अकायद और नज़रियात दुनिया के बाकी तमाम मज़ाहिब में भी पाए जाते हैं, जिनमें थोड़ी बहुत तब्दीली मुमकिन है। यहाँ तक कि यही अकायद और नज़रियात हिंदुओं के भी धर्म का हिस्सा है, जिसके मुताबिक हर इंसान को मरने के बाद अपनी ज़िंदगी में किए हुए अमाल का हिसाब देना होगा और इसके मुताबिक इसे स्वर्ग यानी जन्नत या फिर नर्क यानी जहन्नुम में जलना पड़ेगा। इसके बरक्स कदीम मिस्रियों के यहाँ ज़िंदगी और मौत का तस्वुर बिल्कुल ही अलग था। उनका अकीदा था कि जिस तरह से हम ज़िंदगी गुजारते हैं और यहाँ जो कुछ लो और जो कुछ दो के तहत काम किया जाता है, इसी तरह से मरने के बाद भी हमें मौत के खुदा यानी ओसिरियस के मुल्क अजू जाना होगा। वहाँ जाने के लिए हमें ओसिरियस के कारिंदों को रकम या सोना और चांदी बतौर उजरत देना पड़ेगी। इसलिए कदीम मिस्रियों का अकीदा था कि जिस शख्स के पास मरते हुए रकम मौजूद हो या उसके मकबरे में उसकी दौलत में से कुछ हिस्सा रख दिया जाए, तो जितनी दौलत उसके पास मौजूद होगी उतनी ही दौलत वो ओसिरियस के कारकुनों को देकर उतना ही अच्छा मुकाम हासिल कर लेगा। कदीम मिस्रियों का एक अकीदा ये भी था कि मरने के बाद भी ये ज़िंदगी ऐसे ही जारी रहती है और जो ओहदा और रुतबा इंसान को इस दुनिया में मिलता है, वही ओहदा और रुतबा इंसान को दूसरी दुनिया में भी हासिल होता है। इन कदीम मिस्री बाशिंदों का अकीदा था कि दूसरी दुनिया में हम ओसिरियस के कारकुनों को जितना खुश करेंगे और ओसिरियस को जितना मालो दौलत फराहम करेंगे, इसी हिसाब से हमें जो रुतबा मिलेगा वो हमेशा की ज़िंदगी के लिए होगा। बादशाहों के लिए यहाँ पर जो रियाया असल दुनिया में मौजूद होती है, वो भी जब भी मरकर वहाँ पर जाएगी तो वहाँ के हुक्मरान की रियाया में शामिल हो जाएगी। गर्ज ये कि यहाँ पर जो शख्स जितनी सल्तनत या दौलत का मालिक होगा या जितनी जायदाद रखता होगा, वैसी ही जायदाद, वैसी ही सल्तनत और वैसी ही दौलत उसको दूसरी दुनिया में भी मिलेगी और इसकी रियाया और हुक्मरानी ऐसे ही जारी और सारी रहेगी। कदीम मिस्रियों की तस्वीरें और पेंटिंग्स के मुताबिक ओसिरियस नामी ये देवता एक ऐसा इंसान नुमा देवता है
جس کا جسم تو انسانی ہے لیکن چہرہ کسی بھیڑیے کی مانند ہے۔ ناظرین، مصریوں کا عقیدہ ہے کہ اوسیرس بے حد رحم دل ہے، لیکن دوسری جانب دولت کے عوض بڑے بڑے عہدے بخشنے کی وجہ سے اوسیرس کا کردار ایک لالچی دیوتا کی صورت میں بھی سامنے آتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مصری مقبروں جیسا کہ اہراموں اور مختلف قبروں میں ہمیں سونے کے زیورات، چاندی کے سکے اور دیگر ایسی قیمتی چیزوں کی بھرمار نظر آتی ہے جو کہ مرنے والوں کے لواحقین نے ان کے ساتھ قبروں میں دفن کیے تھے، تاکہ یہ مال و دولت اوسیرس کو دے کر اگلی دنیا میں اپنے لیے اچھا مقام اور مرتبہ حاصل کر سکیں۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ قدیم مصریوں کے ہاں مال و دولت اور روپے پیسے کو اتنی اہمیت حاصل تھی کہ ان کے نزدیک اس کے بغیر دوسری دنیا میں بھی اچھا مقام اور مرتبہ حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ دوستو، اس کتاب یعنی بک آف ٹو ویز کے ساتھ ساتھ ایک اور قدیم مقبرے سے بک آف ڈیتھ یعنی موت کی کتاب بھی دریافت ہوئی ہے، جس میں اوسیرس دیوتا کے فضائل بیان کیے گئے ہیں، اور ان فضائل کو دیکھتے ہوئے یہ اندازہ بآسانی لگایا جا سکتا ہے کہ یہ اوسیرس دیوتا، جسے قدیم مصری موت کا دیوتا کہتے ہیں، دراصل یہ کانا دجال تھا، اور یہ دجال کے ہی بیان کردہ حلیے پر پورا اترتا ہے۔ اگر ہم بک آف انوخ کے ساتھ رکھ کر اس کتاب اور بک آف ٹو ویز کا جائزہ لیں تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ دجال بھی اس طرح کی خصلتوں کا حامل ہوگا، اور اس کے لشکروں میں بھی ایسے لوگ شامل ہوں گے جو کہ انسانی جسم کے ساتھ ساتھ حیوانی خصائل کے بھی حامل ہوں گے۔ یا یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ مصریوں کا یہ قدیم اوسیرس دیوتا دراصل دجال کا ہی ایک نمائندہ تھا، جسے قدیم مصریوں نے دیوتا کا درجہ دے دیا اور اس کی پوجا کرنے لگے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے دوسری دنیا کا مالک بھی بنا دیا۔ ناظرین، بک آف انوخ میں بھی دجال کو شیطانی طاقتوں کا اعلیٰ کار دکھایا گیا ہے، اور یہ ظاہر کیا گیا ہے کہ دجال کے ساتھ ایسے ہی شیطانی فطرت کے افراد شامل ہوں گے جنہیں ایک زمانے میں شیطان نے انسانوں اور شیطان کے باہم ملاپ سے ایک حیوانی نسل کی صورت میں تیار کیا تھا۔ ناظرین، بک آف انوخ میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس زمانے میں یعنی سیدنا نوح علیہ السلام سے پہلے کے زمانے میں سیدنا ادریس علیہ السلام کے دور میں شیطان نے اپنے پاس موجود کافر جنات کو انسانی عورتوں کے ساتھ اور جانوروں کے ساتھ ملاپ کروایا، اور اس سے یہ ایک مخلوط نسل تیار کی جس کا جسم انسانی، چہرہ اور دیگر خواص حیوانی جبکہ فطرت شیطانی تھی۔ اس نسل کے تیار کرنے کا مقصد یہی تھا کہ اس نسل کو دیگر انسانوں کے لیے دیوتا بنا کر پیش کیا جائے، اور یوں انسانوں کو اللہ رب العزت کی توحید اور وحدانیت سے یکسر بیگانہ کر دیا جائے۔ اس مقصد میں شیطان بڑی حد تک کامیاب رہا، اور اگر آج کے زمانے میں جنوبی امریکہ، شمالی امریکہ، یورپ، میسوپوٹیمیا یعنی موجودہ عراق اور مصر سے حاصل ہونے والی پینٹنگز کو دیکھیں تو ہمیں صاف طور پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے کے لوگ کچھ ایسے ہی انسانوں کی پوجا کرتے تھے اور انہیں دیوتا سمجھتے تھے۔ بک آف انوخ کے مطابق اللہ رب العزت نے انہی انسانوں کو ختم کرنے کے لیے، جو انسانوں کے روپ میں دراصل شیطان اور حیوانی خصوصیات کے حامل تھے، طوفان نوح بھیجا گیا اور اپنے نام لیواؤں کو بچا لیا گیا، اور اس پوری نسل کو زمین سے نیست و نابود کر دیا گیا۔ دوستو، یہاں سے یہ اشارہ بھی ملتا ہے کہ آخری زمانے میں جب دجال اپنی پوری طاقت کے ساتھ واپس آئے گا تو اس وقت کی جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے شیطان ایک بار پھر اس نسل کو تیار کرنے کی کوشش کرے گا، اور دجال خود بھی ایسی ہی خصوصیات کا حامل ہوگا۔ اللہ رب العزت مومنوں کی آزمائش کے لیے اس کو ایسی کچھ طاقتیں عطا کر دیں گے جس سے لوگ اسے خدا سمجھنے لگیں گے اور اس کی پوجا کرنے لگیں گے۔ اگر لوگ اسے خدا نہیں بھی سمجھیں گے تب بھی وہ اسے نبی یا مسیح ضرور سمجھیں گے، تاکہ لوگوں کے ایمان کی آزمائش کی جا سکے اور دیکھا جا سکے کہ لوگ ان دنیاوی نعمتوں کے حصول کے لیے اس کی پوجا کریں گے یا نہیں، یا پھر ہر قسم کی طاقت اور قدرت کا مالک اللہ رب العزت کو سمجھتے ہوئے اس کی آزمائش میں پورا اترنے کو ترجیح دیں گے۔ یوں ناظرین، مصر سے دریافت ہونے والی ان دونوں کتابوں کو اگر ہم دوسری تحریروں کے ساتھ جوڑ کر ایک ساتھ رکھ کر سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ شیطان اور دجال کی ذریات اور شیطانی عوامل اس دور میں بھی اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ موجود تھے اور انسانوں کو گمراہ کرنے کے کام میں پوری طرح سے سرگرم عمل تھے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دجال کے تمام فتنوں سے اپنی حفاظت میں رکھے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔